बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 8 जून है और पीर का दिन है। बात करेंगे कराची औरंगी सेक्टर 11:30 में पेश आने वाले बड़े अफसोसनाक वाक़े के बारे से। ये वाक़या जो है ये आपने अक्सर देखा होगा, सोशल मीडिया के ऊपर बड़े दिनों से वायरल था। मैं इसके ऊपर वीडियो करना चाह रहा था लेकिन मसरूफियत की वजह से नहीं कर सका। और ये वाक़या हमारे मुआशरे की अक्कासी कर रहा था, जिसमें वाज़े तौर पे देखा जा सकता था कि एक जो है वो तकरीबन 70 साल के आसपास 60 ईयर से वो उसकी एज बताई जा रही है। एक बाबा वो सोशल मीडिया पे एकदम से मशहूर हुआ। उसने बताया ये जाता है उसकी एक वीडियो जो उसका इतराफ़ी बयान था वो वायरल हुआ और उसमें वो ये कह रहा है कि बीवी के साथ जो है वो लेने देने के मामले के ऊपर जो है अज़दवाजी ज़िंदगी के मामले के ऊपर उसने जो है ये बताया कि जी उसने इनकार किया और मैं वो जो है काफ़ी अरसे से मैं उसे कह रहा था। उसने कैंची उठा ली और कैंची उठाई तो फिर उसके बाद मैंने लोहे के राड से उसके ऊपर हमला किया और उसको रात के टाइम मैंने मार दिया। सुबह के टाइम वो ये बताता है मैंने नमाज़ पढ़ी और नमाज़ पढ़ने के बाद मैं थाने पहुँचा हूँ ताकि मैं अपनी बीवी की लाश रिकवर करवा सकूँ। पुलिस वाले उसके साथ चल पड़े, पहले तो उसकी वीडियो बनाई, उसके बाद उसके साथ चल पड़े। वो वीडियो भी आपने सोशल मीडिया पे देखी होगी जिसमें वो पुलिस वालों को ले जा रहा है और ले जाकर निशानदेही कर रहा है कि ये वो जगह है। बहरहाल अपने हाथ से ताला खोलता है, ताला खोलने के बाद कमरे के अंदर ले जाता है और कमरे के अंदर ले जाकर जो है वो अपनी बीवी की लाश बाकायदा पुलिस वालों को दिखाता है कि ये यहाँ पे पड़ी हुई है। पुलिस वाले बॉडी रिकवर करते हैं, अस्पताल जो है मुंतकिल करते हैं, जो ये शख्स है इसको गिरफ़्तार करते हैं और बताया ये जाता है कि ये मशरक़ी पाकिस्तान जो था बांग्लादेश उसमें पुलिस में या कुछ फोर्सेस में काम करता रहा और वहाँ से रिटायर था। 2 बेटे और 2 बेटियाँ इसकी बताई गई कि वो भी इसकी औलाद हैं और इसने जो है ये सारी हरकत की। अब उसके बाद हमारा जो माशरा है आपको पता है वो 2 हिस्सों में तकसीम हो गया। कुछ लोग इसको सपोर्ट करने लग गए। जब इसको सिटी कोर्ट में पेश किया गया तो हमने देखा कि बहुत सारे वकला जो है वो इसके पास आए और उन्होंने कहा कि बाबा तुमने बड़ा ज़बरदस्त काम किया है, हम तुम्हें सपोर्ट करेंगे। हैट्स ऑफ टू देम। वो जो वकला हैं अल्लाह ताला उनको अपनी जो है हिदायत दे। ज़ाहिर बात है एक शख्स कातिल है, एक शख्स ने कत्ल किया है, जो भी मामला था उसको वो सपोर्ट कर रहे हैं और कहें कि हम आपका केस लड़ेंगे, आपने बड़ा ठीक काम किया। एक तो ये हमारे माशरे की जो ज़हनी पस्ती है उसका वाज़े तौर पे जो है ये इजहार था जो हम लोग कर रहे थे। दूसरा मामला, इस मामले को लेकर जो है वो किया गया और वो ये था कि जी किसी शख्स की पर्सनल अज़दवाजी ज़िंदगी उसको उछाला गया और भी कहा गया कि जी देखें ना जी इस उम्र में भी, और उसके ऊपर अजीब व गरीब किस्म की बातें हुई। वो मैं उनकी डिटेल में जाना नहीं चाहता, लेकिन जो चीज़ बाद में सामने आई वो ये थी कि जी इनके जो है ताल्लुकात, उस बाबे ने बताया पेशी के दौरान भी कि जी मेरे ताल्लुकात 3 साल से बीवी के साथ ठीक नहीं थे और हम इकट्ठे तो रह रहे थे लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कुछ था नहीं। और फिर उसने बहुत सारी बातें की कि जी काफ़ी अरसे से मेरा उसके साथ कोई इज़्दवाजी ताल्लुक़ नहीं था, मैं कायम करना चाहता था लेकिन बीवी इस चीज़ से इनकार कर रही थी जिसकी वजह से मुझे गुस्सा आया और अब भी मैंने वक़ूए के दिन भी जो कुछ कहा उसने आगे से इनकार किया, कैंची उठा ली। लेकिन एक चीज़ अब जो सामने आई है वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। आल दो इस चीज़ की मैं कन्फर्मेशन कर रहा हूँ, इसकी कन्फर्मेशन अभी नहीं आई, लेकिन एक चीज़ जो है वो आई है और वो ये है कि ये मामला असल में ये है ही नहीं जो बनाकर पेश किया गया और जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात की गई। असल मामला कुछ और है। वो असल मामला क्या है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। बताया ये जा रहा है कि जी जो अपना ये बाबा है इसके 2 बेटे और 2 बेटियाँ हैं और इसने जो कहा कि जी मेरा इस तरह का कोई मामला था या मैं कोई ये करना चाहता था, ऐसी कोई बात नहीं थी। एक चीज़ खुल के सामने आ रही है और इसको जो है पुलिस को इसके ऊपर बाकायदा इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए। वो ये सामने आ रही है कि इस जो खातून है जो मकतूला है, जिसको मार दिया इस शख्स ने, बूढ़े आदमी ने, जो कि थाने में, अच्छा वो वीडियो कैसे वायरल हुई वो भी एक अलग से एक मामला है। बताया ये जाता है कि पुलिस वाले कहते हैं कि पहले तो हमें यकीन नहीं आ रहा था, यकीन आया तो फिर हमने वीडियो इसलिए बनाई कि जी हमारे पास सबूत हो कि ये खुद आया था। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि हमने वो वीडियो किसी सीनियर अफसर को भेजी, सीनियर अफसर ने किसी सहाफ़ी को भेजी और सहाफ़ी से वो वीडियो वायरल हुई। वो भी अलग एक पहलू है, उसके ऊपर भी ज़रूर बात होनी चाहिए। लेकिन अब जो चीज़ खुल के सामने आई है वो ये है कि जी पता ये चल रहा है कि इस शख्स की 2 बेटे और 2 बेटियाँ हैं और ये जो खातून है इसकी मलकियत में एक दुकान थी, शूज़ की दुकान कहा जा रहा है, और वो जो दुकान है वो जो बेटे हैं वो मांग रहे थे उस खातून से कि जी वो आप हमें दें, हमारे नाम पे करें। खातून के हवाले से ये कहा जाता है कि वो तो इस काबिल ही नहीं थी कि वो उठे और किसी को कैंची मारे, क्योंकि कुछ अरसे से पैरालाइज थी और वो चल फिर भी नहीं सकती थी, वो बेड रिडन थी, बेड के ऊपर थी वो, और बाबे को कैंची मारना तो बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं है। ये चीज़ भी अब जो है सोशल मीडिया पे ज़ेर गर्दिश है कि उस खातून को उसके पड़ोसी का नाम लेके कहा जा रहा है कि उसका पड़ोसी ये बताता है कि जी उस खातून को जो है वो मारा गया है और मारा भी, इल्ज़ाम लगा रहा है जो सोशल मीडिया के ऊपर जो एक वो आई हुई है कि जी कहीं ऐसा तो नहीं कि उसके जो बेटे हैं या उन लोगों ने इस खातून को मारा हो।
اور پھر اس کے بعد جو ہے یہ بابا جو ہے وہ اپنے بیٹوں کا معاملہ اپنے سر لے رہا ہے، کیونکہ وہ اب تو اپنی عمر گزار چکا ہے اور وہ یہ چاہتا ہے کہ ٹھیک ہے جی یہ ایک پہلو ہے، میں اس لیے اس کے اوپر بات کر رہا ہوں کہ یہ ہو سکتا ہے، پاسبلٹی ہے، جو چیز سوشل میڈیا پہ آئی ہے یہ ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے، پولیس کو اس اینگل کو ضرور انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے کہ جی لڑکوں نے مارا ہے اور انہوں نے بابے نے اپنے سر لے لیا کہ میرے بچوں کی جان بچ جائے گی، میرے بیٹوں کی، اور خاتون تو ویسے ہی جو ہے وہ کیونکہ پیرالائز تھی، فالج تھا اس کو، تو وہ یہ ہے کہ جی وہ خاتون پیرالائز تھی، انہوں نے اس کو مارا، مارنے کے بعد بابے نے اپنے سر لیا۔ اور ایک اور چیز جو ڈسکس کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو لڑکے ہیں یہ اپنی والدہ کے جنازے کے بعد غائب ہیں اور کہیں بھی نظر نہیں آ رہے، آلدو ان کی ماں تھی، مری ہے، اس پہ ان کو بیٹھنا چاہیے تھا، لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے تھی، لیکن وہ بھی وہاں پہ موجود نہیں ہیں۔ یہ چیزیں آ رہی ہیں، یہ ایک اور پہلو ہے اس سارے معاملے کا، بہت ہی خوفناک طریقے سے، بہت ہی چسکے لے لے کر اور بہت ہی عجیب و غریب طریقے سے اس کیس کو ہمارے سوشل میڈیا، ہمارے یہ المیہ ہے، میں تو اکثر اپنی ویڈیوز میں کہتا رہتا ہوں کہ ہمارے معاشرے کا المیہ ہے، ہم لوگوں کی ذہنی پستی کی یہ علامت ہے کہ جس طرح خدا نخواستہ کوئی واقعہ ہوتا ہے یا کوئی چیز ہوتی ہے، خبر دینا ایک الگ چیز ہے، ہم آپ کو بتا رہے تھے یہ واقعہ ہو گیا ہے، اس کی یہ چیزیں ہیں، لیکن اگر ہم اس میں اپنا مرچ مسالہ اور وہ چیزیں شامل کر دینا تو وہ بہت ہی خوفناک ہے۔ اور اس کیس میں اسپیشلی یہ جو رنگی ٹاؤن والا کیس ہے، اس میں بڑے خوفناک قسم کے لوگوں نے اس کے اوپر جو ہے چیزیں کی ہیں، باتیں کی ہیں، سوشل میڈیا پہ میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں، سوشل میڈیا پہ باتیں دیکھی ہیں، اور عجیب و غریب طریقے سے اس کیس کو پیش کیا گیا ہے۔ اس کی پرسنل لائف کیا تھی، اس بیچاری کے ساتھ کیا معاملہ تھا اس کا، وہ تو اب انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے اور ہو بھی رہا ہوگا یقیناً، لیکن اس کو ایک عجیب و غریب قسم کا رنگ دیا گیا۔ پھر ظاہر ہے اس کو ایک اور رنگ دینے کی بھی کوشش کی گئی کہ جی کیونکہ مردانہ ہمارے ہاں ایک وہ ہے، انفلوئنس کا ایک سوسائٹی ہے، خواتین جو ہے وہ مظلوم ہوتی ہیں، مرد کا جب بھی دل کرتا ہے وہ ڈنڈا لے کے کسی کو مار دیتے ہیں، کوئی شک نہیں اس طرح کے کیسز ضرور ہوتے ہیں، لیکن ان کے اس کیس کے پیچھے کیا معاملہ ہے یہ بھی انویسٹیگیٹ میرے خیال سے ضرور ہونا چاہیے کہ آیا یہ وہی فیکٹر تھا کہ ایک مرد جو ہے وہ عورت کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ جب بھی میرا دل کرے گا میں اس کو مار دوں گا، مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، یا یہ واقعی کوئی جائیداد کا معاملہ تھا جس کے اوپر اس شخص نے مارا بھی ہے اور مارنے کے بعد اس کو جو ہے ایک رنگ دے کے باقاعدہ طور پہ اس کو سوشل میڈیا پہ اچھال کے تو اس کیس کو ڈیٹریکٹ کرنے کی یا اس کیس کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ سب کچھ اس کیس کے حوالے سے سامنے آیا تھا، میں بڑے دنوں سے اس کے اوپر بات کرنا چاہ رہا تھا لیکن ویڈیو نہیں کر پا رہا تھا اپنی کچھ مصروفیت کی وجہ سے۔ آج یہ چیزیں ذرا کھل کے سامنے آئی، میں نے کہا اس پہ بات کروں، پولیس کو ضرور انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے، میری امید بھی ہے کہ انشاءاللہ پولیس اس اینگل کو ضرور انویسٹیگیٹ کرے گی۔ یہ چیز سوشل میڈیا پہ بڑی وائرل ہو رہی ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کے ایک پڑوسی نے یہ سب بتایا، اگر پڑوسی یہ کہہ رہا ہے تو پولیس کو چاہیے اس پڑوسی کا پتہ کرے، پولیس کا پتہ کر کے اس کو انویسٹیگیٹ کرے کہ آیا کہیں ایسا واقعی تو نہیں ہے کہ اس بیچاری کو کسی چیز کی بھینٹ چڑھا دیا گیا ہو، آل دو وہ پیرالائز تھی پہلے سے ہی آلریڈی، اور پھر اس کو جو ہے موت کے گھاٹ اتار کے کچھ چیزیں ہتھیانے کی کوشش کی گئی ہو، اس اینگل کے اوپر بھی ضرور بات ہونی چاہیے۔ لیکن جن لوگوں نے جس طرح اس کو اچھالا ہے بہرحال ان کی بھی میں تو سلام ہی پیش کر سکتا ہوں، ان کی ذہنیت کو، اور تو میں اس کے حوالے سے کچھ کہہ نہیں سکتا۔ دعا کیا کریں، ہم سب کو اپنے زمان میں رکھ، ہم سب کو اپنے رحم کرم کرے۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔